नाज़रीन गरामी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्तक़बाल है आपका हमारे यूट्यूब चैनल एएचआई मीडिया पर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान मोहम्मद मुस्तफ़ीज़ काशफी। नाज़रीन गरामी, जो सवालात हमें कल से अब तक मौसूल हुए हैं उनके जवाब जानने के लिए हमारे साथ है जामिअतुश शेख अब्दुल सत्तार नानका गंदेवाड़ा के दारुल इफ्ता के मुफ्ती हज़रत मौलाना मुफ्ती अताउर रहमान जमील कासिम नानकवी, सदर अंजुमन हिमायत इस्लाम। मुफ्ती साहब, आपका इस्तक़बाल है हमारे यूट्यूब चैनल पर। बहुत शुक्रिया। मुफ्ती साहब, एक भाई पूछते हैं, क्या सास को शहवत की निगाह से देखने से निगाह टूट जाता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। नाज़रीन किराम, सबसे पहला सवाल है, सास को शहवत की निगाह से देखने से निकाह टूट जाता है या नहीं? निकाह तो नहीं टूटता है, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। मुफ्ती साहब, एडवोकेट मोहम्मद आरिफ बिजनौर से पूछते हैं, अगर कोई शख्स अपनी बीवी का दूध पी ले तो क्या उससे निकाह टूट जाएगा? वकील साहब, दूध पीने से निकाह तो नहीं टूटता, लेकिन दूध पीना हराम है, जायज़ नहीं है। एक भाई का सवाल है, वो पूछते हैं, जैद का निकाह था, ईजाब कबूल के वक्त काजी साहब ने जैद की जगह मसलन उमर के नाम से कबूल कराया। दुल्हन दूल्हा हाजिरीन ने किसी ने भी उस वक्त इश्काल नहीं किया, लेकिन दस्तखत करने में दुल्हन ने बतलाया कि मेरा नाम जैद है, तो क्या उस सूरत में निकाह दोबारा पढ़ाया जाएगा? जो सूरत मालूम की गई है, इस सूरत के अंदर निकाह हो जाएगा, दोबारा निकाह पढ़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मुफ्ती साहब, मौलवी असद छुटमलपुर से पूछते हैं, डॉक्टर जाकिर नाइक हदीस बयान कर सकते हैं या नहीं, जबकि वो आलिम नहीं है लेकिन उनको हदीस की फहम अच्छी खासी है? अव्वलन तो हदीस को बयान करने के लिए आलिम होना शर्त नहीं है। अलबत्ता ये याद रखें कि हदीस के अंदर ज़रा सी भी कोई गलती, अल्लाह के नबी की जानिब से किसी बात का ज़ायद बयान करना या कम बयान करना बहुत बड़े गुनाह का बाइस हो सकता है। लिहाजा बिला तहकीक तो बिल्कुल भी नहीं, हल्की फुल्की तहकीक पर भी हदीस को बयान करना गैर मुनासिब अमल है। ज़्यादा से ज़्यादा परहेज़ करना चाहिए, खुसूसन जो गैर आलिम लोग हैं। रही बात जाकिर नाइक की, जाकिर नाइक के ताल्लुक़ से ये है कि वो अदियान के एतबार से, मज़ाहिब के एतबार से, तक़ाबुल अदियान पर उसका मुताला गहरा है, अच्छी मालूमात है। उस ताल्लुक़ से जो उनके बयानात हैं उन्हें सुन लेना कोई हरज की बात नहीं है, लेकिन हदीस के ताल्लुक़ से, फ़िक़्ह के ताल्लुक़ से उनके तमाम तर बयानात को सुनकर उन पर अमल कर लेना या तहक़ीक़ ना करना ये गलत है। वो जो अहादीस या फ़िक़्ह के एतबार से गुफ्तगू करते हैं उनके ताल्लुक़ से उलमाए किराम से मालूमात कर लेना, तहक़ीक़ कर लेना ज़्यादा ज़रूरी है। काजी मोहम्मद राशिद जुवाली नजीबाबाद से पूछते हैं, शियाओं की बेटी से निकाह हो सकता है या नहीं? शियाओं की बेटियों से निकाह के ताल्लुक़ से कारी साहब ये है कि अगर उनके ख़यालात बहुत ज़्यादा गलीज़ हैं, मिसाल के तौर पर वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खुदा मानने वाले लोग हैं, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर तोहमत लगाने वाले लोग हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुताल्लिक़ उनका ख़याल गलत है, इस तरह के जो चीज़ें हैं अगर ये उनके अंदर पाई जाती हैं तो कतई तौर पर उनके बेटे से या उनकी बेटी से अपने बेटे या बेटी का निकाह करना जायज़ नहीं है। आपका सवाल था कि ये आपस में करीबी रिश्तेदार हैं, तो अगर आप चाहते हैं कि और मज़ीद खोलकर इसके बारे में गुफ्तगू की जाए तो आपको उनके ख़यालात, उनके नज़रियात हमें बताने होंगे, फिर हम उस पर सही जवाब देंगे। मुफ्ती साहब, इकबाल अहमद हरपटपुर से पूछते हैं, अगर फजर की नमाज कज़ा हो जाए और नमाज ज़ोहर से पहले उसी दिन पढ़नी है तो क्या सुन्नत पढ़ना ज़रूरी है या नहीं? नमाज फजर अगर कज़ा हो जाए, ज़वाल से पहले अगर अदा कर रहे हैं, उस कज़ा को पढ़ रहे हैं तो सुन्नत पढ़ेंगे, और अगर ज़ोहर के बाद अदा कर रहे हैं तो फिर फ़र्ज़ पढ़ेंगे।
ایک بھائی پوچھتے ہیں میت کے ناخن منہ زیر ناف وغیرہ کو کاٹنا چاہیے ایسے ہی دفن کر دینا چاہیے؟ ناخن، منہ زیر ناف یا بغل کے بال میت کے کاٹنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ان کو اسی طریقے پر دفن کر دیا جائے۔ مفتی صاحب ایک بھائی پوچھتے ہیں ایک مسجد اور اس کے درمیان میں پردہ پڑا ہوا ہے تو پردے کے پیچھے والے مقتدیوں کی نماز ہو جاتی ہے یا نہیں؟ بھائی کا سوال یہ ہے کہ ایک مسجد ہے، مسجد کے درمیان میں کوئی پردہ حائل کیا گیا ہے، پردہ ڈالا ہوا ہے کسی وجہ سے، اس کے پیچھے بھی لوگ نماز ادا کرتے ہیں، تو اسی امام کے پیچھے ان تمام لوگوں کی نماز ہو جائے گی یا نہیں؟ جی ہاں، پردے حائل ہونے کے باوجود سب لوگوں کی نماز ادا ہو جائے گی۔ ایک سوال مفتی صاحب یہ ہے کیا کاغذ یا ٹیشو پیپر سے استنجا ہو جاتا ہے یا نہیں؟ کاغذ سے استنجا ہو جاتا ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن مکروہ ہے، کرنا نہیں چاہیے۔ ٹیشو پیپر کے تعلق سے یہ ہے کہ ٹیشو پیپر سے بھی استنجا ہو جائے گا، لیکن اس کو بعد میں دھل لینا افضل ہے۔ اس میں ایک چیز اور ہے، اگر پیشاب نکلنے کے بعد زیادہ جگہ میں پھیل گیا ہے، پھر ٹیشو پیپر سے استنجا کرنے کے بعد اس کو دھلنا، پانی سے استنجا کرنا پھر لازمی اور ضروری ہو جائے گا۔ ایک بھائی پوچھتے ہیں کیا جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا واجب ہے؟ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا سنت مؤکدہ ہے جو واجب کے قریب ہے۔ صابر عالم کالے والے سے پوچھتے ہیں لڑکیاں جو واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر، میسنجر وغیرہ پہ چیٹ کرتے ہیں کیا وہ بات کرنا جائز ہے؟ لڑکیوں کا، خواتین کا غیر محرم مردوں سے گفتگو کرنا کسی بھی طور پر جائز نہیں ہے، نہ فیس ٹو فیس جائز ہے، نہ کال پر جائز ہے، نہ فیس بک، ٹویٹر اور دیگر جو ذرائع ابلاغ ہیں ان سے جائز ہے۔ البتہ جب بہت زیادہ ضروری کوئی بات ہو تو اس میں عورتوں کو، لڑکیوں کو سخت لہجے میں گفتگو کرنی چاہیے۔ مفتی صاحب اختر صاحب دہلی سے پوچھتے ہیں دائیں یا بائیں آنکھ کا پھڑکنا کسی خوشی یا غم کی وجہ ہو سکتی ہے، ایسے ہی گھر میں دیمک کا نکلنا، ایسے ہی ہچکی کا آنا؟ یہ سب چیزیں شرک ہیں۔ دائیں آنکھ کا بھڑکنا کوئی پیسے آنے کی وجہ بن سکتی ہے، بائیں آنکھ کا بھڑکنا اور ایسے ہی اس کے علاوہ ہتھیلی کے اندر خارش آنا ہے، پیسے کی وجہ بن سکتی ہے، ایسے ہی ہچکی آنا، یہ سب چیزیں شرک ہیں، ان پر کسی کو بھی یقین نہیں کرنا چاہیے۔ دیمک وغیرہ نکلنا یہ سب چیزیں فضول چیزیں ہیں، یہ ان سے کسی پیسے کا آنا یا چلے جانا، مصیبت کا آنا یا چلا جانا، اس سے کچھ نہیں ہونے والا، صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق ہی نفع اور نقصان ہوتا ہے، ان چیزوں کی کوئی وجہ نہیں بن سکتی ہے۔ مفتی صاحب آخری سوال کیا آدھی آستین میں نماز ہو جاتی ہے یا نہیں؟ آدھی آستین، ہاف آستین یعنی جو کوہنیوں سے اوپر تک کی ٹی شرٹ ہوتی ہے جس میں کوہنیاں کھلی ہوئی ہوں، اس میں نماز ہو جاتی ہے، لیکن نماز مکروہ ہوتی ہے۔ شکریہ مفتی صاحب، یہ تھے ہمارے ساتھ جامعۃ الشیخ عبدالستار نانکا گندیوڑا کے دارالفتہ کے مفتی حضرت مولانا مفتی عطاء الرحمن جمیل قاسمی نانکوی، جو آپ کے سوالات کے جوابات دے رہے تھے۔ ناظرین گرامی، اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ ہمیں واٹس ایپ پہ یا کمنٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں، انشاءاللہ اگلی قسط میں اس کا جواب دیا جائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں۔